हजारों हसरतें ऐसी कि हर हसरत पर दम निकले। बहुत निकले मगर जरदारी के अरमान फिर भी कम निकले। अफसोस सद अफसोस के जिन्होंने महज अपने इक्तिदार, इजारादारी और दौलतो जायदाद की खातिर मुल्क की ईंट से ईंट बजा दी। उन्हें मलाल भी नहीं बल्कि एहसास तक नहीं। मगर इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता अवाम को समझ आ गया है कौन इनका हमदर्द है और कौन डाकू। पीपल्स पार्टी का वर्कर कहता था बीबी नहीं जरदारी करप्ट है। अब तमाशा है बिलावल नहीं जरदारी करप्ट है। आपको हर सूबाई हुकूमत में कुछ ईमानदार कुछ करप्ट लोग मिल जाएं, लेकिन सूबा सिंध की हुकूमत और पीपल्स पार्टी पर तो करप्शन ऐसे बरसती है जैसे आसमान से बारिश का पानी। सिंध सूबे की हालत इसकी गवाह है। सिंधी प्यार करने वाले लोग हैं, बहुत वफादार हैं और गैरतमंद भी। किसी भी बराए नाम मर्द को सपोर्ट नहीं करेंगे। बिलावल ठुस हो चुका है। भुट्टो की ड्रिप लगाकर इतना ही चल सकता था। बिल्लो रानी गुलाम इब्ने गुलाम है। अंग्रेजों के जमाने में सर का खिताब उन लोगों को मिलता था जो अंग्रेजों के टॉप क्लास गुलाम होते थे। भुट्टो के बाप को भी अंग्रेजों ने हंसी मजाक में सर का खिताब दिया था। अब ये जाली जमहूरी बचे होने की नाकाम कोशिश करते रहते हैं। बिलावल भुट्टो के साथ प्रैंक हो गया। सखर में खाली कुर्सियों से खिताब। सखर बिलावल भुट्टो जरदारी के अवामी जलसे के मनाजिर। इतना पैसा लगाकर भी सिर्फ टेंट वाले बैठे हुए हैं। ये नविश्ता दीवार है। बिलावल के अब्बू जरदारी लूटेगे माज से ही तुम्हें सब कुछ खरीद कर देगा। कल भुट्टो जिंदा था, आज का भुट्टो मुर्दा है। बिलावल की जलसी में 300 लोग यानी अवाम का जम्मे गफीर। ये लोग इमरान खान का क्या मुकाबला करेंगे। सिंध के जाहिल लोग ही इनको पसंद करते हैं जिनको बोलते हैं बीबी ने आपके लिए कुर्बानियां दी थी। जो आए हैं इनकी छितर परेड करनी चाहिए। ऐसे बिरयानी की प्लेटों पर बिकने वालों की वजह से आज मुल्क इस हालत में है। इससे ज्यादा बंदे महक मलिक के डांस देखने के लिए इकट्ठे हो जाते हैं। जो लोग जलसी में आए वो भी कंफर्म करने आए थे क्योंकि अवाम तजब्जुब में इसलिए मुमतला है कि ये खुसरा जरदारी है या फिर भुट्टो है। आज तक पता न चल सका। वैसे आजकल कुर्सियों के भी कान होते हैं। अच्छा है कम से कम कुर्सियों ने सवाल तो नहीं किए कि सिंध में भुट्टो जिंदा है और सारे सिंधी मर गए। बिलावल और पीपल्स पार्टी को समझ आ गया होगा कि अवाम ने इन्हें यकसर मुस्तरद कर दिया है। यही वजह है इलेक्शन के नाम से इनको चिढ़ हो गई है। ऊपर से सरसरी नाम लेते हैं लेकिन दिल से कहते हैं कि ना ही होते चंगाए। बिलावल के खिताब से पहले भी कारकुनान जलसागाह छोड़कर चले गए। सिंध के लोग इनकी झूठी कहानियां सुनकर अब बेजार हो चुके हैं। इनके पास अब अवामी हिमायत सिफर है। लोग दरअसल इनसे नफरत करते हैं। इस्टेब्लिशमेंट को अपनी पॉलिसी पर नजरसानी करनी चाहिए वरना मजीद गड़बड़ होगी। 10 अरब हड़पने वाला बकाओ मीडिया बिलावल को बड़ा बढ़ा चढ़ाकर आपको दिखाएगा। मगर बिलावल की कुल औकात ये है कि मेयर सखर ने सारे सरकारी वसाइल इस्तेमाल किए तब भी जलसे में लोग न आए। सखर की अवाम ने बिलावल और पीपल्स पार्टी को मुस्तरद कर दिया। सखर के साबिका कौमी असेंबली मेंबर, साबिका सूबाई मेंबर और मेयर सखर ने सखर म्यूनिसिपल कारपोरेशन और सारे सरकारी वसाइल इस्तेमाल करने के बावजूद 1000 अवाम को जमा ना कर सके। इन लोगों में से लामुतासरीन को घर का भी लॉलीपॉप देकर बुलाया गया था। तो आप अंदाजा लगाएं पीपी को सपोर्ट करने वाले लोग कितने होंगे। इसमें इस जलसे का सखर म्यूनिसिपल कारपोरेशन से बिल निकाला जाए क्योंकि इसमें मुतासरीन को बुलाकर घर लेटर वाला लॉलीपॉप भी शामिल था। बाकी आप वीडियो में देख सकते हो। बिलावल का खाली कुर्सियों से खिताब। ये बिलावल के सखर के जलसे के मनाजिर हैं जब बिलावल का खिताब चल रहा और पिंडाल खाली है क्योंकि अवाम जिसके जलसों में जाना चाहती, जिसको सुनना चाहती, वो अटक जेल बैरक नंबर 3 में कैद है। इस दरमियाने बच्चे का चूरन अब कोई नहीं खरीदेगा। वोट सिर्फ इमरान खान का। अरबों खरबों कमा कर और पेट भरकर शातिर जरदारी ने खुद को इस्टेब्लिशमेंट का पिट्ठू बनने का फैसला कर लिया है और बेटे बिलावल को इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ और नून लीग के खिलाफ बयान देने के लिए खड़ा कर दिया है क्योंकि इनको कोई संजीदा नहीं लेता। बिलावल जो मर्जी कहते रहे मगर वो भी कह रहे हैं लेवल फील्ड नहीं है। क्या बेवकूफी और बददियांती है। सालों हुकूमत के बाद और अरबों की चोरी के बाद वो फरमाते हैं इस्टेब्लिशमेंट इनके खिलाफ है। अभी एहतिसाब होने दें और चोर पकड़े जाएं, फिर देखें आप किधर खड़े होंगे। सिर्फ बेनजीर इनकम को ही देखें। अरबों जरदारी वालों ने खा लिए और गरीब लोगों को पता ही नहीं। मिस्टर 10% का पेट खरबों की करप्शन करके अभी नहीं भरा। इंशाल्लाह इसका और इसके जैसे करप्ट सियासतदानों का पेट कब्र की मिट्टी से ही भरेगा। ये अभी भी भूखे हैं। इनको अभी और भी हराम का माल चाहिए। इनका एक ही ईमान है कि पैसा आए चाहे वो किसी भी तरह से आए, मुल्क का बेड़ा गर्क करके आए या अवाम का जूस निकाल कर आए, बस पैसा चाहिए इन्हें। असल हकीकत तो यही है कि पीपल्स पार्टी मर चुकी है। ये तो जरदारी गैंग है जो कमीशन खाता है और मुल्क को लूटता है। पीपी तो 1979 में ही मर गई थी। शहीद बेनजीर भुट्टो पीपल्स पार्टी की सरबराह नहीं थी। हाँ बनने की नाकाम कोशिश जरूर की मगर शिकस्त खा गई जरदारी गैंग के हाथों। बल्कि जरदारी गैंग ने पूरा भुट्टो खानदान खत्म कर दिया। इसका बाप हाकम जरदारी भुट्टो का दुश्मन था और आज ये इन्हीं लोगों के नाम इस्तेमाल करके वोट मांगते हैं। कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, मगर इन्हें क्या पता वो क्या होती है। सिंध को और इसके जवानों को ट्रक के पीछे लगाया हुआ है। बेरोजगारी और लाकानूनी सूरत हाल उरूज पर है। जुल्म और नाइंसाफियों करप्शन का बाजार गर्म है। पीपल्स पार्टी के कारनामे। सखर में पुल इफ्तिताह के साथ ही गिर गया। यकीनन 20 लाख रुपए की मालियत से तैयार करदा इस पुल की ओपनिंग पर 4 करोड़ रुपए लगा दिए होंगे। तो फिर मिलके बोलो जीए भुट्टो। नाअहल और करप्ट पीपल्स पार्टी के हाथों सिंध की तबाही। पीपल्स पार्टी ने तालीम को तबाह किया, इसे मजाक बना दिया। पाकिस्तान का टॉप यूनिवर्सिटी
یونیورسٹیوں میں کہیں کوئی نام نہیں آتا۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں جمہوریت کا وہ نظام لانے کی کوشش کی گئی جو مغربی ممالک میں صدیوں کے سفر کے بعد آیا، جبکہ بدقسمتی یہ رہی کہ ہاری کسانوں کو ان کا حق نہ دینے والے وڈیروں، سرداروں اور چودھریوں کو اسمبلیوں میں لا کر پاکستان کا حکمران بنا دیا گیا۔ پاکستان آج انہی حالات سے گزرا ہے جن سے تقریباً 60 سال پہلے سنگاپور گزرا تھا، مگر اس کی محب الوطن قیادت نے نئے نظام اور اصلاحات کے ذریعے سنگاپور کو ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں شامل کر دیا۔ پیپلز پارٹی کی حکومت میں نیٹو کنٹینروں سے چوری ہونے والا اسلحہ لیاری کے راستے کراچی میں خانہ جنگی کے منصوبے پر استعمال ہوا۔ اب افغانستان میں دہشت گردوں کے ہاتھوں لگنے والا امریکی اسلحہ سندھ میں کچے کے ڈاکوؤں تک پہنچا دیا گیا ہے۔ پیپلز پارٹی کا مقصد سندھ میں خانہ جنگی ہے۔ کراچی اور شہری سندھ میں بھی نسل پرست پیپلز پارٹی کے ایم پی اے، ایم این اے اور وڈیرے اسلحہ لے کر گھومتے نظر آتے ہیں۔ اندرون سندھ تو ان کی مکمل گنڈا گردی قائم ہے۔ سندھ میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے کریک ڈاؤن سے کھلبلی مچ گئی ہے۔ ابھی تو آغاز ہے، آگے آگے دیکھو پیپلز پارٹی کے کرپٹ لوگوں کا انجام کیا ہوتا ہے۔ مگر سمگلنگ اور ذخیرہ اندوزی کے خلاف جو ایکشن آج ہو رہا ہے وہ پہلے کیوں نہیں ہو سکا؟ بیوروکریسی خود سے اپنی ذمہ داری کیوں ادا نہیں کرتی؟ جب سر پر ڈنڈا آتا ہے متحرک ہو جاتے ہیں۔ اتنے زیادہ ادارے اور باری بر کم تنخواہوں والے افسران ہیں لیکن کام نہیں کرتے، صرف حاضری لگانے کی تنخواہ لیتے ہیں۔ اصل کامیابی تب ہوگی کہ چھوٹے چھوٹے مافیاز دوبارہ سر نہ اٹھا پائیں اور ذمہ داروں کے خلاف سخت ایکشن ہو جس کو دیکھ کر باقی لوگ بھی عبرت حاصل کریں۔ پاکستان کی معاشی تباہی کی چند وجوہات: نیشنلائزیشن، ذمہ دار پیپلز پارٹی، 1992 زر مبادلہ باہر بھیجنے کا قانون، ذمہ دار اور بینیفیشری نون لیگ، آئی پی پی معاہدے، ذمہ دار نون لیگ پیپلز پارٹی اور ان سب کو احتساب سے بچانے والا ارینجمنٹ۔ سمیع اللہ نے پاس دیا کلیم اللہ کو، کلیم اللہ نے سلیم اللہ کو، سلیم کلیم، کلیم سلیم، سلیم کلیم، کلیم سلیم، اور یہ گول پاکستان ایک عجوبہ ہے۔ جو نہیں مانتا وہ دہریہ ہی ہوگا، جن کا اللہ پہ ایمان ہے وہ تو یہ جان بھی گئے اور مان بھی گئے۔ بلاول زرداری کٹ پتلیاں بنانے پر اچانک چراغ پا ہو گئے، وہ بھول گئے کہ ان کے نانا جنرل ایوب خان اور یحییٰ خان کی کٹ پتلی تھے۔ والدہ بے نظیر بھٹو جنرل مشرف سے ڈیل کر کے ملک آئیں اور والد آصف زرداری کٹ پتلیوں کے تماشے میں مرکزی کٹ پتلی رہے اور اقتدار کے مزے لوٹتے رہے۔ پی پی الیکشن کی تیاریوں میں لگی ہوئی اسٹیبلشمنٹ ملک کو بچانے میں بلاول کو نہ مہنگائی سے کوئی سروکار ہے، نہ بھوک، نہ غربت، لوگوں کے پاس 2 وقت کی روٹی میسر نہیں اور میڈیا کو اٹکیلیاں سوج رہی ہیں۔ عوام سمجھ چکی ہے کہ زرداری اور بلاول رونگ نمبر ہیں۔ زرداری صرف اسٹیبلشمنٹ کے بلبوتے پر سیاست میں ہے، سندھ میں اس کا ووٹ سندھی عصبیت پر ہے جو شاید اب نہ رہے۔ پیپلز پارٹی وہ نہیں جو بے نظیر کی تھی۔ پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا کہ نون لیگ کی طرح پیپلز پارٹی کے پاس بھی گڈ کاپ بیڈ کاپ کھیلنے کے لیے ایک نواز شہباز جیسی جوڑی ہونی چاہیے جس کا کردار نبھانے کے لیے زرداری اور بلاول نے اپنی خدمات پیش کی ہیں۔ دوگلے ہیں یہ باپ اور بیٹا، قوم کو بے وقوف سمجھتے ہیں۔ اب اتنا بھی بے وقوف نہیں رہے لوگ کہ ان کی شاطرانہ چالیں نہ سمجھیں۔ 90 دن کے اندر انتخابات عوام کا مطالبہ نہیں بلکہ اقتدار کے بھوکھوں کی فرمائش اور خواہش ہے۔ عوام چاہتے ہیں تو یہ کہ 90 روز کے اندر کڑا اور بے رحمانہ احتساب ہوتا نظر آئے، ملک کی معیشت صحیح سمت پر چل پڑے، مہنگائی میں کمی ہو، انصاف میرٹ عام ہو اور نظام تبدیل ہوتا نظر آئے۔ اب عوام بے رحم ایکشن کا مطالبہ کر رہی ہے نہ کہ جڑلو انتخابات کا۔ نسل پرست پیپلز پارٹی نے 15 سال مسلسل اقتدار میں رہنے کے بعد کراچی اور شہری سندھ کے وسائل کو گدھ کی طرح نوچ نوچ کر کھایا ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کرپٹ زرداری لیگ اور کرپٹ بیوروکریسی اور مافیا پہ ہاتھ ڈالنے کا۔ زرداری، نواز، شہباز، فضل الرحمان وغیرہ یہ سب صرف پاکستان کو لوٹنے، اس کو کھانے کے لیے آتے ہیں۔ طاقتور کی منتیں سماجت کر کے اقتدار میں آتے ہیں، پھر پاکستان کو لوٹتے ہیں۔ ہر کوئی اپنا گھر بڑھتا ہے، اس کے بعد جب اقتدار ختم ہوتا ہے تو یہ سب پھر ملک سے ہی بھاگ جاتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔